लाहौर प्रोग्राम की प्रोड्यूसर खदीजा मुराद और मैं आपका आरजे, आपका होस्ट, आपका दोस्त आबिद नसीर आपसे मुखातिब हूँ जनाब पिया पिया। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, एक बहुत बड़ा इशू ये चल रहा है आजकल, चूँकि हमारा एक बड़ा ही खूबसूरत सेगमेंट रिसेंटली जो शुरू हुआ है वो है सोशल मीडिया और अहद हाजिर, जिसमें हमारे मेहमान मोहसिन अली साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं और वो अपनी एक्सपर्टीज़ बताते हैं मुख्तलिफ़ ऐप्स के हवाले से, IT की मुख्तलिफ़ चीज़ों के हवाले से हमें आगाह करते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी जो है उसने तहलका मचा दिया है। सब लोग व्हाट्सएप को छोड़ के जो है वो मुख्तलिफ़ ऐप्स की तरफ जो मूव कर रहे हैं। ये व्हाट्सएप पॉलिसी है क्या, ये प्राइवेसी कहानी क्या है, हम मोहसिन साहब से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर मोहसिन, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम आबिद साहब और शुक्रिया रेडियो पाकिस्तान। अच्छा मोहसिन साहब, ये क्या कहानी है? व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसीज चेंज हो गई हैं, सब लोग छोड़ के और ऐप्स की तरफ मूव कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है, जैसे कि एक टेलीग्राम ऐप है। जी जी, उन्होंने खुद ही बताया कि टेलीग्राम के ऊपर एक दिन में 25 मिलियन न्यू यूज़र आए हैं। वाओ। तो मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि हमारे जो पाकिस्तानी भाई और बहनें हैं इनको किस चीज़ का डर खौफ है, वो लोग क्या सोच रहे हैं। अच्छा, ये मुझे यूं लगा एक लम्हे के लिए जैसे पूरी पाकिस्तानी कौम कोई जासूसी एजेंट है, इनकी बड़ी कोई हाई लेवल की प्राइवेसीज हैं जो वो लीक नहीं होने देना चाह रहे। कहानी क्या है? सर पहले तो ये डिस्कस कर लें कि अवाम को किस चीज़ का डर खौफ है। जी, कितनी तरह के डर हैं जो मुझे अभी तक समझ आई है ना। जी जी, वो वो आपसे शेयर करता हूँ कि लोग पहले तो ये सोचते हैं कि क्या व्हाट्सएप यूज़ करना नुकसानदेह है, अगर नुकसानदेह है तो कितना नुकसानदेह है, और अगर ये फ़ायदेमंद है तो कितना फ़ायदेमंद रहेगा। जी और जी, दूसरा ये है कि हम इसको इस्तेमाल करते रहें। कि वो जो एग्री वाला उन्होंने ऑप्शन दिया था कि हमारी ये पॉलिसी पे आप एग्री करते हैं तो एग्री के बड़े वो एग्री करना चाहिए या नहीं जी? सर नहीं करेंगे तो यूज़ नहीं कर पाएंगे। नहीं, उसको करके एग्री करके नुकसान क्या है? कोई नुकसान नहीं है, वो अभी मैं आपसे शेयर करूँगा। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह। तो इसमें लोग पूछते हैं कि हमें इसके अल्टरनेटिव कोई मुतबादिल ऐप की तरफ जाना चाहिए। जी जी, और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि जो व्हाट्सएप है वो अब महफूज ही नहीं रहा, और ख़ास तौर पे इनमें सरफहरिस्त हमारे पाकिस्तानी हैं। जी जी, क्योंकि डरे भी यही लोग हैं। बाहर की अगर आप कंट्रीज़ में देखें उनको किसी किस्म का डर खौफ नहीं है। और मेरा जो समझ लें कि इनसे रिक्वेस्ट है वो ये है कि कुछ नहीं होगा, जैसे इस्तेमाल कर रहे हैं वैसे इस्तेमाल इसको करते रहें। सबसे पहली जो चीज़ है वो आबिद भाई ये है कि हमारे डेटा से व्हाट्सएप को कोई कंसर्न नहीं है। राइट, ठीक है, हमारी जो चैट है वो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है। यानी ये एंड टू एंड इनक्रिप्टेड, इसका मतलब कि अवामुन नास को इसका नहीं पता। जी, इसका मतलब ये है कि मैंने आपको जो मैसेज किया वो मेरे और आपके दरमियान है, बस। आई सी। ये इसकी थोड़ी सी जो टेक्निकल जो चीज़ है वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने आपको मैसेज किया, राइट, आपको डिलीवर हुआ, राइट, जब तक आप वो मैसेज नहीं देखेंगे ये 30 दिन तक व्हाट्सएप के डाटाबेस में सेव रहेगा। ठीक है जी, ठीक है जी। उसके बाद आप जैसे ही ये मैसेज देख लेंगे, आपने सीन कर लिया, ब्लू टिक लग गए, जी जी, तो व्हाट्सएप के डाटाबेस से ये मैसेज डिलीट हो गया। वाओ। ये एंड टू एंड ये अभी जब ये जो नई प्राइवेसी पॉलिसी आई है इसके बाद भी ऐसा ही है? इसके बाद भी ऐसा ही है। चैट को कुछ नहीं होगा, ग्रुप की प्राइवेसी वैसे ही रहेगी। ठीक है, लेकिन इसमें जो चीज़ें जिनके ऊपर उन्होंने एग्री करवाया वो भी आपसे डिस्कस करूंगा। अभी इनक्रिप्टेड की बात दोबारा से बता दूं कि इनक्रिप्शन मीन के मेरी और आपकी चैट जो है वो महफूज है, उसमें जो हम बातचीत कर रहे हैं उसका व्हाट्सएप से कोई लिंक नहीं है। राइट जी, राइट। अब व्हाट्सएप का लिंक किन चीज़ों से है वो देखते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इससे पैनिक हो रहे हैं, शोर मचा रहे हैं कि पता नहीं क्या हो गया, टेलीग्राम की तरफ मूव कर गए हैं और सोशल मीडिया की जो ऐप्स हैं उनकी तरफ चले गए हैं। अब सबसे पहली जो चीज़ है जो व्हाट्सएप आपसे जिस पे एग्री करवा रहा है वो है नंबर 1 फ़ोन मॉडल। अच्छा, फ़ोन मॉडल, ठीक है। आपका फ़ोन कौन सा है? आप आईफोन चला रहे हैं, आप रियलमी का ब्रांड यूज़ कर रहे हैं, आप कौन सा आपने फ़ोन रखा है? ठीक है। इससे आपको क्या नुकसान है? कोई नुकसान नहीं है। दूसरा, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? ठीक है, एंड्रॉइड है, आप कौन सा चला रहे हैं, इससे आपको क्या नुकसान? कोई नुकसान नहीं है।
پھر آپ کا جو آئی پی ایڈریس ہے، ٹھیک ہے، انٹرنیٹ پروٹوکول، یہ ڈفرینٹ ان کی ٹائپس ہوتی ہیں، پوری اس کی ڈبیٹ ہے، ڈائنامک اور یہ وہ سارا کچھ، تو اس سے بھی آپ کا کوئی کنسرن نہیں ہے. اچھا جو انہوں نے غلطی کی ہے نا وہ یہ کی ہے کہ انہوں نے بتا دیا، حالانکہ جتنی بھی ایپس آپ موبائل میں انسٹال کریں نا تو وہ جب آپ انسٹال کرتے ہیں وہ یہ ساری چیزوں پہ آپ سے وہ اوکے اگریمنٹ لیتے ہیں، اگریمنٹ دے دیتے ہیں اور آپ اوکے کر بھی دیتے ہیں ایسے ہی. لیکن یہ کام آلریڈی وہ کر رہے تھے. ٹھیک ہے جی. غلطی یہ کہ وہ انہوں نے بتا کے کر دیا. ٹھیک ہے. جیسے کسی نے راستے میں سے کسی کو پوچھا کہ میں یہاں سے گزر جاؤں تو اس نے کہا نہیں تم نہیں گزر سکتے. تو اس نے کہا یار میں تو ڈیلی گزرتا ہوں. کہتے اب تم نے پوچھ لیا نا تو اس لیے. یہ تو سر محسن ایسی ہے جیسے کوئی دوسری شادی کرنا چاہے اور پوچھ لے. اچھا سر. تو پھر آپ کے فون کا جو ٹائم زون ہے جی وہ اس سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ آلریڈی ان کے پاس ڈیٹیل ہوتی ہے. پھر آپ کے فون کی بیٹری کتنی ہے، اچھا بیٹری لیول کتنا ہے، اس سے آپ کو کیا یہ ویسے واٹس ایپ والے یہ بات پوچھتے کیوں ہیں یہ بھی آپ کو میں بتاتا ہوں کیوں. اس کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ واٹس ایپ فری میں استعمال کر رہے ہیں، آپ فیس بک فری میں استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کو بھی پتا ہے کوئی بھی چیز فری میں نہیں ملتی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. اس کی کوئی نہ کوئی قیمت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ قیمت وصول اب کرنے لگے ہیں ہر بندے سے واٹس ایپ استعمال کرنے کی. کس طرح اس کو استعمال کریں گے قیمت کو. جی جی. آپ کی پسند ناپسند آپ کے جو سٹیٹس لگتے ہیں واٹس ایپ کے اوپر وہاں سے انہوں نے آپ اپنے یوزر کی چوائس پک کرنی ہے کہ ہمارا یوزر پسند کیا کرتا ہے، واو اس کی چوائس کس طرح کی ہے. پھر یہ ڈیٹا کلیکٹ کر کے وہ بیچیں گے ڈفرینٹ کمپنیز کو. جیسے میری اگر ایک کپڑے کی دکان ہے، میں نے ایڈ لگوانی ہے فیس بک پیج کے اوپر، ٹھیک ہے، تو وہ اس کمپنی کو وہ ڈیٹا بیچیں گے کہ یہ اس ایریا میں یہ بندہ یہ لائک کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس بندے کو اس کی آئی ڈی پر وہ اسپیسیفک ایڈ نظر آئے گی. ٹھیک ہے جی. آپ کا یہ جو لائک ڈس لائک انٹرسٹ کا سارا ڈیٹا یہ وہ سیل ہوگا. ٹھیک ہے. اس کی وجہ سے فیس بک کو فائدہ ہوگا. حالانکہ واٹس ایپ فیس بک نے خرید لیا تھا. آئی سی. ٹھیک ہے. اس کا جو سارا ڈیٹا بیس ہے وہ فیس بک کے پاس ہے. انسٹاگرام بھی فیس بک کا. ٹھیک ہے. اب یہ جو چیزیں ہیں نیکسٹ آپ کی پروفائل پکچر، آپ اگر اپنی پروفائل پکچر لگاتے ہیں وہ تو آلریڈی سب کو نظر آ رہی ہے. بالکل ایسے جی. ٹھیک ہے. تو اس سے بھی آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے. کوئی نقصان. پھر آپ کی جو اباؤٹ انفو ہے جب آپ نے لکھا ہوتا ہے اویلیبل ڈونٹ ڈسٹرب سلیپنگ، سلیپنگ، تو اس سے بھی آپ کو کوئی فرق نہیں پڑ سکتا. اس کے بعد جو آپ کی گروپ ڈیٹیل ہے، آپ کی گروپ ممبرز جو ہیں، رائٹ جی، ان کی جو پسند ناپسند ہے اس سے واٹس ایپ کو انٹرسٹ ہے کیونکہ انہوں نے کرنا ہے بزنس ایڈز کے تھرو. رائٹ جی. ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ واٹس ایپ پہ اب ایڈز آنا شروع ہوں گی نہیں ہوں گی یہ ابھی ڈیسائیڈڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ کی سگنل اسٹرینتھ کیا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. اور آپ واٹس ایپ کتنا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو ہے اس کے بارے میں واٹس ایپ کو کنسرن ہے لیکن ہمیں کوئی کنسرن نہیں، کوئی کنسرن نہیں، نقصان بھی نہیں ہے. جیسے چلا رہے ہیں میرا یہی میسج اینڈ پہ کہ جیسے یوز کر رہے ہیں ویسے بالکل. اچھا یہ پبلسٹی سٹنٹ بھی ہو سکتا ہے دوسرے ایپس کے لیے؟ وہ لوگ فائدہ اٹھا گئے ہیں. فائدہ اٹھا ٹیلی گرام ہے اس میں آپ دیکھیں، میں جانتا ہی نہیں تھا اس سے پہلے ٹیلی گرام کو، لیکن وہ آپ دیکھیں میں نے بھی انسٹال کیا اس کو دیکھوں کیا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر کوئی پرائیویسی نام کی چیز ہی نہیں ہے. واٹس ایپ زیادہ سیکیور ہے، زیادہ سیف ہے. یہاں پر ہمارے اسکولز کے گروپ ہیں، ہمارے اپنے جاننے والوں سے چاہنے والوں سے رابطے ہیں. ہم ان سے جو کال کرتے ہیں، جو ہم ویڈیو آڈیو کال کرتے ہیں وہ تک سیف ہے، وہ تک انکرپٹڈ ہے. صحیح. تو میرا یہی میسج ہے کہ ہم جس طرح اس کو استعمال کر رہے ہیں اس طرح کرتے رہیں. کچھ نہیں ہوگا، ڈرنے والی کوئی بات نہیں ہے. ہماری چیٹ محفوظ ہے. ٹھیک ہے. اور بس میرا بہت شکریہ محسن صاحب. آج ہمیں واٹس ایپ کے بارے میں بتا رہے تھے کہ واٹس ایپ کی یہ جو نئی پرائیویسی پالیسی ہے ہمیں بالکل ڈسٹرب نہیں کرنے والی. لیڈیز اینڈ جینٹلمین آپ بھی واٹس ایپ سے ہائی بولیے، اپنا پیارا سا میسج ریڈیو پاکستان کو بھیجیے اور انشاءاللہ میں وہ میسج ضرور شامل کروں گا. لیڈیز اینڈ جینٹلمین ایک خوبصورت سا ٹریک، آئی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس بیوٹیفل ٹریک.